अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। जोया लॉ एसोसिएशन में राना हमजा जी जोया की तरफ से आप सबको वेलकम। उम्मीद है आप सब लोग खैरियत से होंगे और जुमातुल मुबारक का ख़ास दिन जो हफ्ते में एक बार आता है आप सबका बहुत अच्छा गुजर रहा होगा, दुआ में याद रखिएगा। लें जी, जैसा कि हमने अपनी पिछली शार्ट वीडियो में जिक्र किया था कि आज हम चैप्टर 4, 5 एंड 6 पुलिस आर्डर 2002 को स्टडी करेंगे। तो ये वाला जो हमारा लेक्चर है ये पुलिस आर्डर 2002 का चैप्टर नंबर 4 है, जिसके अंदर आ जाएंगे कि जो डिस्ट्रिक्ट पुलिस ऑफिसर का हेड होता है उसकी ड्यूटीज़ क्या होती हैं, ड्यूटीज़ ऑफ द डिस्ट्रिक्ट पुलिस ऑफिसर हेड। सबसे पहले तो आ जाएगा आर्टिकल 32, जिसमें मनसूबाबंदी आ जाएगी पुलिसिंग की। क्लास 1 कहती है डिस्ट्रिक्ट पुलिस का सरबराह मुकर्रर तरीक़ में नाज़म के साथ मशवरा करके एक ऐसा सालाना पुलिसिंग का मनसूबा तैयार करेगा जो जहाँ कहीं काबिल इतलाक़ हो, सूबाई पुलिसिंग के मनसूबे से यकसानियत रखता हो। क्लास 2 कहती है पुलिसिंग के मनसूबे में हस्बा ज़ैल शामिल होंगी। क्लास ए पुलिसिंग के मकासद। बी पुलिस के माली ज़राए जो ग़ालिबन साल के दरमियान दस्तयाब होंगे। सी अहदाफ। डी उन अहदाफ के हसूल के लिए मैकानिज़म, यानी कि जो पुलिस के मकासद उन्होंने एक साल में क्या करना है वो बताया गया है। इसमें उनका बाकायदा मनसूबा होगा, फिर उनके जो माली ज़राए कितने इस्तेमाल हो सकते हैं उसका ज़िक्र होगा। आगे क्लास 3 है डिस्ट्रिक्ट पुलिस ऑफिसर का सरबराह मुनासिब पब्लिक सेफ्टी कमीशन से मनसूबा की मंजूरी हासिल करेगा और मंसूर शुदा मनसूबे की नक़ूल ज़िला नाज़म, तहसील या कस्बा के नाज़म, सूबाई गवर्नमेंट, सूबाई पब्लिक सेफ्टी कमीशन और सूबाई पुलिस अफसर को और इस्लामाबाद के वफाकी इलाका की सूरत में ज़िला नाज़म, इस्लामाबाद डिस्ट्रिक्ट पब्लिक सेफ्टी कमीशन, नेशनल पब्लिक सेफ्टी कमीशन और वफाकी गवर्नमेंट को भेजेगा। यानी कि वो अपनी तमाम रिपोर्ट बना के इन इदारों को भेजेगा। क्लास 4 कहती है डिस्ट्रिक्ट पुलिस ऑफिसर का सरबराह साल भर के दौरान ज़िला की पुलिसिंग पर एक रिपोर्ट तैयार करेगा और उसे अगस्त के आखिर तक डिस्ट्रिक्ट पब्लिक सेफ्टी कमीशन को भेजेगा। यानी कि उसने साल में क्या क्या काम किए, क्या क्या अहदाफ किए, कितना खर्च किया, जो कुछ भी होगा उसका अकाउंट भी होगा, सारा कुछ होगा। तो वो साल भर की रिपोर्ट में बना के आगे भिजवाएगा। आगे आ जाते हैं जनाब आर्टिकल 33 डिस्ट्रिक्ट पुलिस ऑफिसर रिलेशन विद ज़िला नाज़म। क्लास 1 कहती है आर्डर हज़ा के अहकाम के ताबा आर्डर हज़ा के तहत पुलिस के फ़राइज़ मनसबी के लिए डिस्ट्रिक्ट पुलिस का सरबराह ज़िला नाज़म के रूबरू जवाबदेह होगा, क्योंकि पहले ज़िला नाज़म के दौर होते थे, उस वक़्त डिस्ट्रिक्ट पुलिस ऑफिसर उसके अंडर होते थे। लेकिन इन फ़राइज़ में डिस्ट्रिक्ट पुलिस का नज़्म नस्क, फ़ौजदारी मुकदमात की तफ्तीश और इस्तखासा की बाबत पुलिस के कारहाय मनसबी शामिल नहीं होंगे। जो पुलिस के मामलात होंगे ज़ाती जुराइम के बारे में, उनका वो ज़िला नाज़म को जवाबदेह नहीं होगा। सिर्फ़ जो माली मामलात या इंतज़ामी मामलात होंगे सिर्फ उसका जवाबदेह होगा और वो पुलिस के पास ही रहेंगे। मगर शर्त यह है कि ज़िला नाज़म को अख्तियार होगा कि वो ये मालूम करने के लिए कि किसी शख्स के खिलाफ कानून नज़रबंद ना रखा गया हो, किसी पुलिस स्टेशन का मुआयना करे और मुनासिब सूरतों में मुकदमे के वाक़यात हालात का लिहाज रखते हुए कानून के मुताबिक कार्रवाई अमल में लाने की हदायत करे। यानी कि वो पुलिस कोई अगर गलत स्टेप उठा रही है तो वो उनको हदायत करे और अच्छे काम करने की तलकीन करे। क्लास 2 कहती है डिस्ट्रिक्ट पुलिस के मतलब किसी मामला पर ज़िला नाज़म और सूबाई गवर्नमेंट का माबीन अख्तलाफ की राय की सूरत में सूबाई गवर्नमेंट का फ़ैसला गालिब रहेगा। अगर इन दोनों के दरमियान किसी किस्म का आपस में इख्तलाफ होता है तो जो सूबाई गवर्नमेंट होगी उसका जो फ़ैसला होगा वही फ़ैसला अव्वल होगा, अव्वल व आखिर होगा। आर्टिकल 34 आ गया जी, गवर्नमेंट मनसबदारों को पुलिस की मदद। क्लास 1 वफाकी गवर्नमेंट सूबाई गवर्नमेंट को स्टैट्यूटरी बॉडी या कोई ऐसी जमात या कारपोरेशन जो ऐसी किसी गवर्नमेंट की मलकियत हो तो उसकी कायम करदा या उस पर उसका कंट्रोल हो या जिसमें गवर्नमेंट मज़कूर का कंट्रोलिंग हिस्सा या मफाद हो। डिस्ट्रिक्ट गवर्नमेंट, तहसील या टाउन म्यूनसिपल एडमिनिस्ट्रेशन या यूनियन एडमिनिस्ट्रेशन या कंटोनमेंट बोर्ड मज़कूरा का कंट्रोलिंग हिस्सा या मफाद हो। डिस्ट्रिक्ट गवर्नमेंट, तहसील या टाउन ETC वगैरह वगैरह बोर्ड का कोई मनसबदार मुजालक अपने इन सरकारी फ़राइज़ की अंजामदही में जो उस किराए में पुलिस की मदद कीमत काजी हों, रकबा मज़कूर के मुतल्लिक़ा पुलिस अथॉरिटी से पुलिस की
مدد کرے اور ایسی اتھارٹی کو لازم ہوگا کہ مطلوبہ مدد پہنچائے، مگر شرط یہ ہے کہ اگر کسی وجہ سے پولیس اتھارٹی زبر اضلاع کے تحت مطلوبہ پولیس کی مدد میں ہم نہ پہنچا سکتی ہو تو اسے لازم ہے کہ اپنی کمان کے مناسب توسط کے ذریعے سے فی الفور معاملہ ڈسٹرکٹ پولیس کے دربار کے نوٹس میں لائے، جو پولیس کی مدد فراہم کرنے کا انتظام کرے گا، اور اگر ویسی مدد فراہم نہیں کر سکتا تو اس بارے میں ضلع ناظم کو متعلق کرے گا۔ یعنی اگر کسی ادارے کو کسی بھی جتنا بیان کیا ہے کسی قسم کا ایشو آ رہا ہے وہ پولیس کو بتائیں گے، اگر پولیس ان کا معاملہ حل نہیں کرتے تو وہ ضلع ناظم کو ہدایت بتائیں گے۔ مزید شرط یہ ہے کہ بالاتر افسر کو رپورٹ پیش کرنے سے پہلے کمان کی زنجیر کا ہر ایک افسر پولیس کی مطلوبہ مدد پہنچانے کی ہر ممکن کوشش کرے گا۔ یہ بھی شرط ہے کہ اگر کسی پولیس افیسر کی یہ رائے ہو کہ پولیس کی مدد کے لیے درخواست غیر ضروری ہے، خلاف قانون یا بدنیتی پر مبنی ہے، تو وہ اپنی کمان کے توسط سے ڈسٹرکٹ پولیس افیسر کے سربراہ کو رپورٹ کرے گا، جو مناسب پبلک سیفٹی کمیشن کے پاس رجوع کرنے کا اختیار کر سکتا ہے، اور اس صورت میں پبلک سیفٹی کمیشن کا فیصلہ غالب رہے گا، یعنی اول و آخر رہے گا۔ کلاس 2 آتی ہے، اگر ضلع ناظم اس طرح کی ہدایت کرے تو ڈسٹرکٹ کوآرڈینیشن افیسر یعنی DCO ڈسٹرکٹ پولیس افیسر کے سربراہ ذریعے امن و امان کو خطرہ میں ڈالنے والی شدید حالتیں، قدرتی آفتوں اور ہنگامی حالات میں ڈسٹرکٹ گورنمنٹ، تحصیل، میونسپل ایڈمنسٹریشن، یونین ایڈمنسٹریشن اور کنٹونمنٹ بورڈ کے ساتھ پولیس کی مدد کے ارتباط کے لیے ذمہ دار ہوگا۔ کلاس 3 کہتی کسی اتھارٹی کے صادر کردہ خلاف قانون یا بدنیتی پر مبنی کسی حکم کی صورت میں ڈسٹرکٹ پولیس افیسر کا سربراہ مناسب پبلک سیفٹی کمیشن کی طرح رجوع کرے گا، جس کا فیصلہ حتمی فیصلہ ہوگا۔ آگے جی آرٹیکل 35 پولیس کی غفلت اور زیادتیوں کی شکایات پر ذمہ داری۔ جہاں پہ پولیس غفلت کرے گی، زیادتیاں کرے گی، ان کی شکایات کیا ہوں گی اور ان کی شکایات پر ذمہ داری کیا بنے گی۔ کلاس 1 کہتی ہے جبکہ ضلع ناظم کے پاس کسی شکایت یا اطلاع کی بنا پر اس امر کا یقین کرنے کی وجہ موجود ہوگا کوئی پولیس آفیشل کسی غفلت کی فعل، ناکامی یا زیادتی کا مرتکب ہوا ہے، یا یونین پبلک سیفٹی کمیشن خود اپنی تحریک پر یا کسی رنجیدہ شخص کی شکایت سے موصول ہونے پر پولیس کی غفلت، ناکامی یا زیادتی کے متعلق ضلع ناظم کو رپورٹ کرے، تو ضلع ناظم ڈسٹرکٹ پولیس کے سربراہ کو ہدایت کر سکتا ہے کہ وہ مناسب مقدمات میں اتنے عرصہ کے اندر جس کی وہ تصریح کر دے کسی قابل دست انداز جرم میں FIR درج کرنے سمیت چارہ جوئی کی تدابیر اختیار کرے، اور ضلع ناظم اس کے مطابق مناسب پبلک سیفٹی کمیشن کو مطلع کرے گا۔ کلاس 2 کہتی ہے ڈسٹرکٹ پولیس کا سربراہ یا متعلقہ مجاز اتھارٹی فوراً چارہ جوئی کی تدابیر اختیار کرے گی، اور جہاں ضروری ہو وہ متعلقہ اہلکار کو معطل بھی کر سکتی ہے، انکوائری شروع کر سکتی ہے، اور قانون کے مطابق مناسب کارروائی عمل میں بھی لا سکتی ہے۔ کلاس 3 کہتی ہے ڈسٹرکٹ پولیس کا سربراہ کلاس 1 کے تحت دی گئی ہدایات کی پیروی میں بلا تاخیر ضلع ناظم اور مناسب پبلک سیفٹی کمیشن کو اس کارروائی سے جو وہ عمل میں لایا ہوگا مطلع کرے گا، اور ایسی ہدایت کے 45 ڈیز کے اندر انکوائری کی اختتامی رپورٹ کی ایک کاپی بھیجے، یعنی کہ 45 دن کے اندر 1.5 ماہ کے اندر رپورٹ تیار کر کے بھجوائے۔ آگے آ گیا جی آرٹیکل 36 اتھارٹی جس کے روبرو پولیس کے متعلق شکایت پیش کی جا سکتی ہے۔ ڈسٹرکٹ پولیس افیسر کے سربراہ اور فیڈرل لا انفورسمنٹ ایجنسی کے سربراہ کو لازم ہے کہ وہ صوبائی پولیس آرٹیکل 36 ڈسٹرکٹ پولیس افیسر کے سربراہ اور فیڈرل لا انفورسمنٹ ایجنسی کے سربراہ کو لازم ہے کہ وہ صوبائی پولیس شکایات اتھارٹی یا فیڈرل پولیس شکایات اتھارٹی کی صورت پولیس کی حراست میں زنا، بالجبر، موت یا کسی شخص کو ضرر شدید پہنچنے کے کسی واقعے یا شکایت سے مطلع کرے۔ اگر کوئی ایسا ویسا واقعہ ہو جس میں پولیس کی شکایت کرنی ہو تو وہ آرٹیکل 36 کے تحت کی جا سکتی ہے۔ لیں جناب ہمارا چیپٹر 4 کمپلیٹ ہو چکا ہے۔ انشاءاللہ آج ہی کی ڈیٹ میں ہم 1 دسمبر 2023 میں ہی ہم چیپٹر 5 اور 6 بھی کمپلیٹ کریں گے، تو انشاءاللہ تعالی آہستہ آہستہ ساتھ CRPC کو بھی کنٹینیو رکھیں گے۔ کل کوشش کروں گا CRPC کے بھی آپ کو، اس سے اگلے دن کوشش کروں گا CRPC کے آپ کو 2 سے 3 لیکچر دوں، اور پولیس آرڈر کو بھی جلد ختم کرنے کی کوشش کروں۔ کل چیپٹر 5 اور 6 تو ہم نے ہر حال میں کرنا ہے، اور اگر پوسیبل ہو سکا تو ایک آدھا کوسچن ہم CRPC کا بھی کر لیں گے۔ لیں جی تب تک کے لیے جویا لا ایسوسیشن کی طرف سے رانا حمزہ جی جویا ایڈوکیٹ ہائی کورٹ فرام لاہور کو اجازت دیں۔ دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔ پاکستان زندہ باد۔